बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जाती सर्दी का वो मेवा है। अब कोट वोट तो उतरना शुरू हो गए और जर्सियाँ अभी बाकी हैं और इंशाल्लाह ये फिर एक साल के बाद दोबारा इसी सर्दी के हम मज़े लेंगे और सर्दी के वो ड्राई फ्रूट और सर्दी के वो जो मेघ है, अब गर्मियाँ तो बिल्कुल इसके बरस होंगी। अच्छा जी, हम बड़ी गुडी गुडी बातें करते हैं, अच्छे अच्छे आपको मशवरे देते हैं, पर बीच में कभी कभी कुछ लोग मुझसे नाराज़ भी हो जाते हैं। अब एक नाराज़गी का केस ऐसा है जो मैं चाहता हूँ आपसे डिस्कस करूँ, तो फिर आप मुझे बताइए कि क्या मैं हक़ बजानिब हूँ या मुझे उनकी बात मान लेनी चाहिए थी। ये सेंट्रल जो लंदन है वहाँ से एक साहब का था और उम्र उनकी है कोई 42 साल। वहाँ वो टैक्सी चलाते हैं और काफ़ी अरसे से चलाते हैं। उनका कहना ये था कि मेरी शादी करवा दीजिए। तो मैंने उनसे कहा कि इतनी उम्र में आपने शादी क्यों नहीं की, कर लेनी चाहिए थी, ये तो बहुत इट्स टू लेट, 42 साल टू मच, यानी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी बंदा गुजार चुका होता है। तो उन्होंने कहा शादी तो मैंने की थी, चली नहीं। फिर उन्होंने सोचे, कहा नहीं मैंने 2 दफ़ा शादी की थी, दोनों दफ़ा नहीं चली, अब मैं तीसरी दफ़ा करना चाहता हूँ। तो मैंने उससे कहा आप आधी अधूरी बात क्यों कर रहे हैं, आपको पूरी बात करनी चाहिए थी। दूसरा, अब कुछ सवाल मेरे हैं, अब मैं ये उनसे जो गुफ्तगू हुई है मैं आपको इसलिए सुना रहा हूँ कि ये गलती न करें। उनकी नाराज़ी कबूल है, पर जो बच्चियों का नुकसान हो जाता है इसका कोई उपाय नहीं होता, यानी जो बच्चियों का नुकसान हो जाए उसको कोई भरेगा नहीं। तो मैंने उससे पूछा कि पहली बीवी से कोई बच्चा है, कहने के नहीं। तो मैंने पूछा कोई दूसरी बीवी से बच्चा है, कहने के नहीं। तो मैंने उससे पूछा क्या आपने अपना इलाज करवाया, तो एकदम से वो ना चिढ़ गए, कहने लगे ये बात तो कभी मुझसे मेरे किसी ससुराली ने नहीं कहा, आप क्यों पूछ रहे हैं। तो मैंने कहा 2 डिवोर्सें देने के बाद भी अगर आपको ये बात समझ नहीं आई कि आप घर चलाने में आपका जिस्म फिट नहीं है, वरना इन दोनों जगह से आपके 1-2 बच्चे होने चाहिए थे। चूँकि ये रिश्ता 2-2, 3-3 साल चला है, फिर वो बच्चियाँ तंग आके गईं और एक ने रिक्वेस्ट की आपसे कि मुझे डिवोर्स कर दें, दूसरी ने खुला ली। आप पूरी बात क्यों नहीं बताते। अब जब आप तीसरे के साथ रिश्ता करोगे तो 42 साल के आप हो, आप चाहोगे मुझसे छोटी हो, 30, 35, 32, यानी कोई बच्ची लेट शादी उसकी हो रही होगी, तो आप उसकी ज़िंदगी बर्बाद करोगे, आपको बच्चा नहीं होगा, आप फिज़िकली फ़िट नहीं हैं, तो वो बेचारी 2-3 साल आपके साथ रहने के बाद फिर वो रोएगी आपकी जान को और उन लोगों को भी कि जिन्होंने इस रिश्ते के लिए उसको रास्ता दिखाया होगा। फिर मैंने उससे कहा कि मेरा एक तीसरा सवाल भी है। तो उन्होंने कहा वो क्या, और उन्हें इस बात पे बहुत नाराज़ी थी कि मैं उनसे इस तरह की बात क्यों कर रहा हूँ। उनका ख्याल था कि जी आप अपनी फ़ीस लें और मुझे कोई रिश्ता ढूंढ के दे। तो मैंने उनसे कहा हम ऐसा नहीं करते, हम बहुत से केसेस में बिल्कुल माजरत कर लेते हैं। लाइक इस सवाल पे डिपेंड करेगा कि अगर तो ये सवाल का जवाब कोई कंफर्टेबल हुआ, अच्छा हुआ, तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम हाँ करेंगे या ना करेंगे, किसी को कहने के लिए। तो मैंने उनसे पूछा कि आपके वालिद मोहतरम क्या करते हैं। तो उन्होंने कहा कुछ नहीं करते। तो पूछा मैंने कितने बच्चे हैं। उन्होंने कहा कि 3 बच्चे एक बेगम से हैं और 4 बच्चे दूसरी बेगम से हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि किसके साथ रहते हैं। उन्होंने कहा जी दोनों को डिवोर्स हो गई थी। इसका मतलब एक और भी लीजिए, जीन्स का प्रॉब्लम है, यानी जीन्स में अब्बा जी जो करते रहे हैं। और सबसे बड़ा जो इसमें से मैं तथ्य निकालता हूँ कि अगर अब्बा ख़ातून की एज ए वाइफ भी और एज ए ख़ातून भी रिस्पेक्ट नहीं करता, उसको, उसकी वफा को, उसकी मोहब्बत को, उसकी इज़्ज़त को वज़न नहीं देता, तो बेटा भी नहीं देगा। सो बाप ने ये हरकत की, एक दफ़ा नहीं की, बार बार की। मैंने उससे फिर एक और तज़किरा किया। मैंने उससे कहा कि ये जो मैं बात आपसे कर रहा हूँ आप ही के फ़ायदे की है, आपको बद्दुआएं कम मिलेंगी या शायद आप बद्दुआओं से बच जाओ। यानी जिससे भी आप शादी करो, किसी ऐसी खातून से शादी करें जो माँ बनने के काबिल ना हो और ये क्लैरिटी के साथ आपको पता हो कि नहीं बन पानी। फ़र्ज़ करें आप अगर लाइक लंदन में रहते हो तो वहाँ तो IVF का बहुत गवर्नमेंट स्पॉन्सर कर देती है, यानी जो लोग एजोस्पर्मिया के पेशेंट होते हैं या उनकी कमज़ोर होती है एक मर्दानगी वाली कैफियत,
تو وہاں گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے، لیکن آپ سوچئے بچہ بھی ہو جائے گا، پر اس بچی اور اس کے خاندان کا کیا قصور ہے کہ وہ جب تک جئیں وہ زندگی ایک ترسی ہوئی اور ایک محرومی کے ساتھ زندگی گزاریں صرف آپ کی خوشی کے لیے کہ ایک تو زندگی میں یاد رکھیں اپنی سے 10 سال سے بڑی عمر کے لوگوں سے شادی مت کیجئے یہ سوچ کے کہ وہ امیر کبیر ہیں، لندن میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، آسٹریلیا میں رہتے ہیں، تو ان سے شادی اچھے وہ کھاتے پیتے ہوں گے۔ ٹیکسی ڈرائیور کھاتے پیتے نہیں ہوتے، عام طور پہ یہ جب تھک جاتے ہیں ٹیکسیاں چلاتے چلاتے تو پھر جو گورنمنٹ کی خیرات پہ ان کی زندگی آگے چلتی ہے، کسی مزدوری کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی مزری ایسی ڈھونڈ لیں گے، چونکہ وہاں رہتے رہتے قانون سے کھیلنا ان کو آ جاتا ہے۔ تو کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کی بچی کسی ایسے بندے کے ساتھ جڑے کہ جو وہاں سے گورنمنٹ کی خیرات لیتا ہو؟ بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا، جس کے باپ کی ہیبٹ ہو عورتوں کی عزت نہ کرنے کی، رشتہ نہ نبھانے کی، ایک ایسے صاحب کو میں جانتا ہوں جس نے اپنی بیوی کو ڈیورس دی، 1 دفعہ دی، 2 دفعہ دی، 3 دفعہ دی، پھر اس نے منت ترلا کر کے اس خاتون کو حلالہ پہ راضی کیا۔ ایک ناجائز کام ہے، ناروا کام ہے جو نہیں کرنا چاہیے۔ حلالہ کے بعد 1 آدھ سال ہی ٹھیک گزرا، پھر وہ حرم میں گئے ہوئے تھے، وہاں غصے میں آ کے اس کو ڈیورس کر دیا۔ اب سوچئے کہ نہ اس نے ان منت ترلے کا خیال کیا، نہ اس نے اپنی اس وعدوں کا خیال کیا، اور دوبارہ سے اس کو برباد کیا۔ جو لوگ کسی عادت میں ہوتے ہیں، لائک کوئی بندہ اگر نشہ کرتا ہے یا کسی لت میں مبتلا ہے، وہ پوم پڑ جائیں، ان سے دوسری تیسری شادی کی طرف مت چاہیے۔ یہ ریزن آپ کو آسانی سے مل سکتی ہے ان کے عزیزوں سے جہاں وہ رہتے ہیں، ان کے قرب و جوار سے، کہ ان کو پرابلم کیا ہے۔ اور ایون آپ آج کا زمانہ تو اور آسان ہے، آپ ان کے جو خاندان کے لوگ ہیں کوئی نہ کوئی بندہ ڈھونڈ نکالیے، تھوڑے پیسے خرچ کر لیں، انویسٹیگیٹ کر لیجئے، لیکن اپنی بیٹیوں کی زندگی برباد مت کیجئے۔ یہ جو نقصان ہے بعد میں ساری عمر رونے کا، یہ پھر جاتا نہیں ہے۔ عادتیں کبھی نہیں بدلتی، خاندان کے جو ایشوز ہیں وہ کبھی نہیں بدلتے، جو بندے بدتمیز ہیں، بد تہذیب ہیں، ان کی بدتمیزی اور بد تہذیبی کبھی نہیں بدلتی۔ اور اگر وہ اپنی خواتین کے ساتھ عزت اور محبت سے بات نہیں کرتے تو یقین مانیے یہ مینرزم، یہ اینٹی مینرزم ہے، یہ ان کا کبھی نہیں جاتا، اور پھر وہ بچیاں ہمیشہ تکلیف میں رہتی ہیں۔ ایک ضرور یہ چیک کر لیا کریں کہ جو ڈیورس ہوئی ہے، ڈیورس ہوئی تھی اس کو یا خلا لی گئی تھی۔ خلا کا مطلب ہے ہی از گلٹی، اور ڈیورس میں اگر بچہ نہیں ہے تو بھی ہی از گلٹی، کیونکہ وہ بچی پھر تنگ آ کے چلی گئی۔ اور آپ ایسی جگہوں پہ بلائنڈ مت کھیلیے۔ فارحہ نے کہا کہ میری شادی قریب قریب ہے اور مجھے وزن کم کرنا، میرے بچے ان دنوں تو غدر مچا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ، ہر حکیم، ہر بندہ وزن کم کرنے کے ٹوٹکے دے رہا ہے۔ ٹوٹکوں سے وزن کم نہیں ہوتا۔ بہتر ہے آپ نے کہیں سکون سے، کہیں نیوٹریشنسٹ سے ٹریٹمنٹ لیجئے، کوئی یہ جو فاقے کر کر کے اپنی شکل مت بگاڑ لیجئے گا، یہاں چھائیاں پڑ جائیں گی، شکل خراب ہو جائے گی اور شادی پہ چہرے پہ رونق ختم ہو جائے گی۔ ڈاکٹر صاحبہ سے نمبر لکھ لیجئے 030145854005، اور پاکستان ہربل کا یہ ویٹ لاس ہے 20 سلم، پر یہ بھی میں تب ریکمینڈ کرتا ہوں، یہ بہت شاندار چیز ہے، آپ کا وزن اس سے کم ہو جائے گا۔ یہ آپ کو دودھ کے ساتھ صبح شام لینا ہوتا ہے، اور یہ پاکستان ہربل سے آپ منگوا سکتے ہیں 0300-041-9942۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحبہ سے اپنا ڈائٹ پلان، ڈائٹ چارٹ بنا لیجئے، اس پہ عمل کیجئے۔ اجازت دیجئے، السلام علیکم۔